वेलकम बैक, खुश आमदीद एक दफ़ा फिर हमारे साथ हैं बहुत ही प्यारी सी अट्रैक्टिव एंड वेरी चार्मिंग एनी। और ब्रेक पे जाने से पहले हमारी एक सहेली ने सवाल किया था कि आपका ब्रॉटअप कहाँ पे हुआ है। वाकई एक्सेंट से तो नहीं लगता कि यहाँ पे सवाल का जवाब दीजिए जी आसमा को। बिल्कुल, यूके में हुआ था, लेकिन उर्दू मेरी अभी बहुत इम्प्रूव हुई है ना। पहले तो बहुत ख़राब थी जब मैंने शुरू किया था माहिया के साथ, अब तो मुझे अच्छा यहाँ पे देखा जाता है कि बहुत सारे लोग जिनको अंग्रेज़ी बोलनी आती है, मैं एनी को पर्सनली जानती हूँ, मेरी बहुत सी मुलाकातें नहीं हुई हैं, मगर ये वो उन लोगों में से हैं कि जिनसे बहुत कम दफ़ा मिल के भी एक कनेक्शन जो है ना वो बड़ा ख़ास किस्म का है। एंड शी सच अ नाइस पर्सन, सच अ हम्बल ह्यूमन बीइंग, दैट्स अमेजिंग। तो उसमें ये है कि चंद एक ऐसे लोग होते हैं जब अंग्रेज़ी आती है तो उसमें ज़रा थोड़ा शो ऑफ भी कर होते हैं और वो जान के कह रहे होते हैं नहीं हम उर्दू नहीं बोलते हैं, मुझे उर्दू नहीं आती। राइट, बट आई थिंक दैट्स सिली, ऑनेस्टली आई थिंक दिस इज अ वेरी सिली एटीट्यूड, क्योंकि हम जो भी हैं हम पाकिस्तान की वजह से हैं, जो भी हैं वो बिकॉज ऑफ आवर कंट्री, आवर कल्चर, आवर बैकग्राउंड। उस चीज़ को अगर हम डिनाई करेंगे तो फिर आई मीन हम इंग्लैंड में जितना मर्जी रहे हैं। आई हैव लिव्ड इन लंदन एवर सिंस मैं लाहौर में पैदा हुई थी और हम पाकिस्तान से शिफ्ट हुए 6 महीने के बाद। 5-6 महीने में छोटी सी थी और हम चले गए वहाँ पे, और तब से लेके अब तक आई हैव बीन लिविंग देयर ऑल माई लाइफ। लेकिन मैं जितना मर्जी वहाँ पे रह लूँ, जितना मर्जी मैं वहाँ पे 10 साल 20 साल गुजार लूँ, मैं कभी उनकी नहीं बन सकती। आई कैन नेवर बी एन इंग्लिश गर्ल। आई कैन, येस आई स्पीक इन इंग्लिश एंड आई होल्ड द पासपोर्ट, बट आई एम पाकिस्तानी गर्ल। एंड ऑफ द डे मेरी जो आइडेंटिटी है वो पाकिस्तान से है। अगर मैं वो चीज़ को डिनाई करना शुरू कर दूँ तो आई थिंक वो सिली बात है। और फिर इंसान कहीं का भी नहीं रहता है, ना यहाँ का रहता है ना वहाँ का रहता है। वहाँ के लोग आपको कभी एज वन ऑफ देयर ओन एक्सेप्ट नहीं करेंगे, नहीं करते। और आप ये सोचें कि ये वो लड़की कह रही है जो वहाँ पर रह कर आई है 15-16 साल रह के, और वहाँ उन लोगों के साथ रह के, और उनको अपनी आइडेंटिटी का पता है। और वही बात है कि वो लोग जो अपनी मिट्टी से मोहब्बत करते हैं ना, उनकी अल्लाह की ज़ात पूरी दुनिया में कदर भी करवाते हैं और हर जगह उनका नाम जाना जाता है। और क्यों नहीं, अगर हम इस बिज़नेस में हैं और हमें अपॉर्चुनिटी मिलती है कि हम पूरी दुनिया घूमें और अपने कंट्री को रिप्रेजेंट करें, तो हम क्यों ना करें। क्योंकि वैसे भी एक लेबल लगी हुई है हमारे मुल्क के साथ। अभी एक नेगेटिव मीडिया जो है, उन्होंने they've labeled us as a terrorist country, we're not friendly people, there's so many tags, and I think अगर हमारे पास एक चांस है कि हम इस चीज़ को eradicate करें, obviously एक इंडिविजुअल अकेले नहीं कर सकता, इतने सारे लोग हैं। आई थिंक जितने भी लोग इस मुल्क के बाहर रहते हैं, वी आर एम्बेसडर्स फॉर आवर कंट्री। एंड मैं जब लोगों से मिलती हूँ मुझे कहते हैं कि आप कहाँ से बिलोंग, जो लोग मुझे नहीं जानते कहते हैं आप कहाँ से हो, और मैं कहती हूँ पाकिस्तान से हूँ। मैं ये नहीं कहती आई एम फ्रॉम इंग्लैंड, आई से आई एम फ्रॉम पाकिस्तान। एंड देन दे वांट टू नो सो मच, अच्छा आप पाकिस्तान से हैं, पाकिस्तान में आप लोग आपकी तरह बोलते हैं, लोगों को इंग्लिश भी आती है, अच्छा लोग लड़कियाँ जीन्स भी पहनती हैं, औरतें वहाँ पे काम भी करती हैं। एंड इतने मिसकंसेप्शंस हैं ना जो मैं फिर आप उनको समझाती हूँ, बताती हूँ, और इतना मजा आता है, उनके मुंह खुले रह जाते हैं। उनको नहीं पता, बिकॉज मीडिया में इतनी एक नेगेटिव चीज़ आई हुई है कि हमारी जो औरतें हैं oppressed, and ठीक है, to some extent we are oppressed as women in certain areas of Pakistan, but at the same time we know our rights. And यहाँ इस मुल्क में माशाल्लाह से, because we are an Islamic Republic country, we know our rights as women. And I think अगर हमने अपने मुल्क को एक वे में प्रोजेक्ट करना है, तो I think we should project our country through our women. आपको क्या लगता है, आपने ज़िंदगी में कोई ऐसी मिस्टेक कभी की या कभी किसी का दिल दुखा आपकी वजह से? I think काफ़ी दफ़ा बहुत है, अनइंटेंशनली आप लोगों को अपसेट कर लेते हो। और मैं हमेशा कोशिश करती हूँ कि मैं अपने आप को रिडीम करूँ। एंड I'm an Aries by star, तो आपको I don't know पता है कि नहीं about astrology? Are you into astrology? I'm not very much into it, मगर क्योंकि आप मुझसे बिल्कुल पहले हैं, और एरीज का थोड़ा सा मुझे पता है कि ज़रा headstrong होते हैं ये लोग। Headstrong, और I'm a Taurian. Oh, you're Taurian. Nice. Well, with Aries हमारे अंदर एक trait है जो मेरे पे बहुत अप्लाई करती है, वो है कि मैं कभी कभार insensitive हो जाती हूँ। अच्छा। जी हाँ, ये Aries के अंदर बहुत होता है। We tend to become stubborn, and sometimes we close our eyes, like मैं आंखें बंद कर लेती हूँ। Sometimes एक situation मेरे सामने होगी और मैं उसको face नहीं करना चाहूँगी, और आप understand भी नहीं करना चाहते, कुछ सुनना नहीं चाहते, you escape, you want to just run away, leave. And usually I do that. I just turn my back on the situation. अगर मेरे में उतनी courage नहीं है कि मैं उस चीज़ को face करूँ, तो मैं फिर उस चीज़ को बिल्कुल block कर देती हूँ। And sometimes I become insensitive of who is around me, या
کی فیلنگس میں ہرٹ کر رہی ہوں. بٹ I'm trying to fix that now. چلے اس کے لیے بہت اہم ہے نا کہ آپ کو پتا ہو ایکچولی کہ کیا غلط ہے. جب آپ کو پتہ ہی نہیں کہ غلط کیا ہے تو آپ ٹھیک کس سے کرو گے. اچھا تو کیا چیز یہ انسینسٹیوٹی جو ہے اسی کو بدلنا چاہتے ہو اپنی پرسنالٹی میں؟ جی اس چیز کو میں بدلنا چاہتی ہوں. I do want to become, I think کہ وہ ہے اندر ہے میرے, لیکن like I told you آپ جب چوز کرتے ہو کہ آپ اس چیز کو بالکل بلاک کر دو, تو I just want to now stop doing that. اچھا رشتے جو ہوتے ہیں ہماری زندگی میں بہت اہم ہوتے ہیں, کیونکہ کہا بھی یہ جاتا ہے اور دیکھا جاتا ہے کہ جو اسٹارز ہوتے ہیں, جو سیلیبریٹیز ہوتے ہیں شو بزنس میں, جو آرٹسٹس ہوتے ہیں, ان کی وہ بہت سینسٹیو ہوتے ہیں. ان کے جو دل ہوتے ہیں وہ چھوٹی چھوٹی چیزوں کے اوپر بہت دھڑکتے بھی ہیں, پریشان بھی ہو جاتے ہیں. رشتے بہت اہم ہوتے ہیں ہم لوگوں کے لیے. آپ کے لیے کون سا ایسا رشتہ ہے جو آپ کے دل کے بہت قریب ہے؟ میرا رشتہ جو میرے ماں باپ کے ساتھ ہے. یس, بیکاز آئی تھنک I know for a fact I'm nothing without my parents. Absolutely nothing. And جو کچھ بھی میں کر رہی ہوں ابھی, جتنا کچھ بھی میں نے اچیو کیا ہے, I think it's a very small amount. I have so much to do in my life. And کچھ پاسبل نہیں ہے ان کے بغیر. ماں باپ کے بغیر I think لائف میں کچھ بھی پاسبل نہیں ہے. صحیح. اچھا ایسا ہوتا ہے کہ ماں باپ ہمارے سب سے اہم ہوتے ہیں ہماری زندگی میں, بٹ ایٹ دی سیم ٹائم ہم کئی دفعہ اپنے ماں باپ کو بہت فار گرانٹیڈ لے لیتے ہیں. ایسا ہوتا ہے؟ بالکل ایسا ہوتا ہے. میں پاکستان میں اکیلے رہتی ہوں, میرے ماں باپ UK میں ہوتے ہیں, تو مجھے اس چیز کا بہت احساس ہے. اور اب سے نہیں, اس لیے نہیں کہ میں اب ادھر رہتی ہوں اکیلے اور وہ وہاں پہ ہوتے ہیں. مجھے شروع سے بچپن سے میں اسکول میں میرا بہت برا دن گزرتا تھا, مجھے یاد ہے. دوستوں کے ساتھ لڑائیاں ہوتی تھیں اور میں اپسیٹ ہوتی تھی, روتی تھی کبھی کبھار کلاس میں. پھر میں سوچتی تھی کوئی بات نہیں, گھر جاؤں گی, مما ہے نا, بابا ہے نا, بہن بھائی تو ہیں, they love me, and that was, یہ میری سوچ تب تھی جب میں چھوٹی سی تھی. اور ابھی بھی وہی سوچ ہے کہ ان کا سوچتی ہوں تو I just feel happy, I'm in a happier mood. اینڈ اکثر ہم فار گرانٹیڈ لے لیتے ہیں. مجھے اس چیز کا ہوتا ہے جب میں ان کو بہت مس کرتی ہوں. میں اپنے فیزز میں سے گزرتی ہوں, ڈپریشن کے فیز جس میں ان کو بہت یاد کرتی ہوں, اور پھر میں ان کو کال کروں گی اور فون پہ روں گی ایسے, I miss you mom, I miss you dad, and then they say if you miss us just come for 4 days. تو میں 3-4 دن کبھی کبھار میں I'll just feel like going and I'll just buy a ticket from the airport and go home. And I'll go home for 5-6 days and then I'll come back refreshed. بالکل صحیح. So I think we should never take our parents for granted, because God forbid anything happens to our parents. I think regret is the worst feeling in the world. It is. اور زندگی میں سارے رشتے ہمیں مل جاتے ہیں, اگر نہیں ملتا تو میرے خیال ہے یہ جو والدین کا رشتہ ہے یہ کہیں نہیں ملتا آپ کو. بالکل. میں کل اپنے لاؤنج میں تھی اور میں شیف کو کمپلیمنٹ کرنے نا کچن میں چلی گئی. انہوں نے میں اور میرے فرینڈ کے لیے بہت مزے کا نا ڈنر بنایا تھا. سو آئی واز لائک کافی کمپلیمنٹس ملی تھی لوگوں سے, بیکاز نیا ایک لاؤنج کھلا ہے. تو ہم لوگوں سے اکثر میں جب جاتی ہوں میں بھی پرسنلی جا کے لوگوں سے پوچھتی ہوں کہ ہاؤ ڈو یو فائنڈ دا فوڈ. سو آئی وینٹ ان ٹو دا کچن اینڈ آئی وینٹ ٹو کمپلیمنٹ دا شیف, اینڈ ان کا نام مزمل ہے. تو میں اندر گئی, میں نے کہا مزمل مزہ بہت مزہ ہے. تو وہ بات کرنے لگے, پتہ نہیں کہاں سے کہاں بات چلی گئی, اور کہنے لگے تو کہ آپ کی تو ماں ہے, ہماری تو ماں بھی نہیں ہے, اینڈ آئی فیلٹ, میرے دل کو بہت فیل ہوا. آئی واز لائک ہم اتنی فار گرانٹیڈ اپنے پیرنٹس کو لیتے ہیں. پھر میں نکلی کچن میں سے, میں نے فوراً مما کو کال کی, میں نے کہا مما کدھر ہے, اب ٹھیک ہے, اس طرح آپ کرتے ہو فیل. بالکل صحیح. اس حوالے سے مزید بات کریں گے. جو رشتے ہوتے ہیں نا وہ زندگی میں سب سے اہم ہوتے ہیں, اور میں ہمیشہ رشتوں کی بات اس لیے کرتی ہوں کیونکہ کوئی اور میں نے رشتوں کی بات کرتے ہوئے دیکھا نہیں, اور میں چاہتی ہوں کہ وہ جو ہماری قدریں اور جو بانڈنگ ہے ایک دوسرے کے ساتھ, جو ہماری یہ اہم رشتے ہوتے ہیں, جو ہماری امیجیٹ فیملی ہوتی ہے, ہمارے بہن بھائی, ہمارے ماں باپ اور وہ تمام لوگ جو ہم سے جڑے ہوتے ہیں, ان کے بارے میں بات کرنا چاہیے. اور اگر آپ کے رشتے درست ہوں نا آپ کی زندگی میں, تو آپ کی زندگی بالکل صحیح چلتی رہتی ہے. اور جہاں رشتوں میں کہیں پریشانی آئی نہیں اور آپ کی پوری زندگی جو ہے وہ بس تہس نہس ہو جاتی ہے. تو رشتوں کا بہت خیال رکھیں. اسی حوالے سے جو بہت اہم رشتہ ہے ہماری زندگی کے اندر باپ کا, اس حوالے سے بہت سی باتیں ہوں گی آج اینی سے ہم لوگ, کیونکہ اینی اور ان کے فادر کا بہت اسپیشل رشتہ ہے. جہاں وہ جاتی ہیں ان کی کوشش ہوتی ہے کہ ان کے فادر ان کے ساتھ جائیں. اس حوالے سے بات کریں گے. اور آپ لوگ اگر اینی سے کوئی سوال کرنا چاہتے ہیں تو SMS کیجئے اور سوالات کریں جو آپ کے دل میں ہیں, آپ جانیں اینی کے حوالے سے. SMS کیجئے. ملتے ہیں اس بریک کے بعد.